अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज हम आपको एक ऐसे मुल्क की सैर करवाएंगे जो खलीजी ममालिक में सबसे पुरअसरार मगर सियाहत के लिहाज से सबसे कम दरियाफ्त किया गया है। क्या आप जानते हैं कि ओमान वो वाहिद अरब मुल्क है जहां मानसून आता है, जहां सहारा के दरमियान में झीलें हैं, जहां अरब लड़कियां रवायती अबाई की बजाय रंगीन पोशाकें पहनती हैं। ये अरब मुल्क अमेरिका और यूरोप से ज़्यादा अयाश तरीन मुल्क समझा जाता है। इस मुल्क में पाकिस्तानी सबसे ज़्यादा क्यों जाते हैं और इस मुल्क में कैसे जा सकते हैं, यहाँ अरब लोगों की ज़िंदगी कैसी है, आज की वीडियो में हम सब कुछ जानेंगे। जी हाँ, आज हम ओमान की सैर करने जा रहे हैं। ओमान का सरकारी नाम सल्तनत ऑफ ओमान है। इसकी आबादी टोटल 50 लाख है, जिसमें 45% गैर मुल्की लोग शामिल हैं। आबादी के लिहाज से ये दुनिया में 125वें नंबर पर आता है। ओमान का कुल रकबा 3,09,500 मुरब्बा किलोमीटर है, जो इसे दुनिया का 17वां बड़ा मुल्क बनाता है। ये मुल्क बहर अरब खलीज ओमान के किनारे वाक़या है, जिसकी सरहदें मुत्तहिदा अरब अमारात, सऊदी अरब और यमन से मिलती हैं। ओमान का दारुल हुकूमत मस्कत है, जो मुल्क का सबसे बड़ा और इक़्तिसादी मरकज़ भी है। मस्कत एक कदीम शहर है जिसकी तारीख सदियों पुरानी है। यहाँ की सुल्तान काबूस ग्रैंड मस्जिद दुनिया की चंद खूबसूरत मसाजिद में से एक है, जिसका हाथ से बना हुआ कालीन और 14 मीटर ऊंचा फानूस मशहूर है। मस्कत में मात्रा सोक नामी तारीखी बाजार भी मौजूद है, जहाँ अरबी खुशबुयाँ, हाथ से बने हथियार और चांदी के रवायती ज़ेवरात दस्तयाब होते हैं। ओमान की मईशत बुनियादी तौर पर गैस और तेल पर इंसार करती है, जो मुल्क की कुल बरामदात का 70% है। हालिया बरसों में हुकूमत ने सियाहत, माहीगीरी और सन्नत को फ़रोग़ देने पर ख़ुसूसी तवज्जो दी है। ओमान की सालाना GDP 104 बिलियन डॉलर है। मुल्क की सरकारी करेंसी ओमानी रियाल है, जो तकरीबन 750 रुपये पाकिस्तानी और 216 रुपये हिंदुस्तानी रुपये के बराबर है। मुल्क की फ़ी का आमदनी $20,000 सालाना है, जो इसे दुनिया के ज़्यादा आमदनी वाले ममालिक में शामिल करती है। ओमान की सकाफत अरब रवायात और इस्लामी इक़्तिदार पर है। यहाँ के लोग मेहमान नवाज और नरम खो हैं। मर्द आम तौर पर डिशडाशा नामी लंबी कमीज़ और मिसरा नामी रवायती चाकू इस्तेमाल करते हैं। यहाँ ख़वातीन रंग बिरंगे आबाएँ पहनती हैं। ओमानी खानों में शोवा, हलवा और खजूर कावा ख़ास अहमियत रखते हैं। शोवा ज़मीन में दबाकर पकाया जाने वाला बकरे का गोश्त है, जो ख़ास मौके पर तैयार किया जाता है। ओमान में तालीम का मेयार काफ़ी अच्छा है। मुल्क की मशहूर यूनिवर्सिटियाँ भी सुल्तान काबूस यूनिवर्सिटी, मस्कत यूनिवर्सिटी और नज़वाया यूनिवर्सिटी शामिल हैं। यहाँ तालीम हासिल करने के लिए बहुत से बैनुल अक़वामी तलबा भी आते हैं। ओमान की सरकारी ज़बान अरबी है, लेकिन अंग्रेज़ी भी बड़े शहरों में बड़े पैमाने पर बोली और समझी जाती है। मुल्क का दूसरा बड़ा शहर सलाला है, जो ज़फ़र गवर्नरेट में वाक़या है। सलाला अपने मानसून मौसम खरीफ के लिए मशहूर है, जब यह पूरा इलाका सब्ज़े और आबशारों से ढक जाता है। यहाँ का मौसम दीगर अरब ममालिक के बरअक्स होता है, और ये ओमान को सियाहत के लिहाज से मुनफरिद मकाम बनाता है। सलाला में बहुत सी तारीखी मकामात भी मौजूद हैं, जिनमें अयूब का मकबरा भी शामिल है। ओमान का ट्रांसपोर्ट सिस्टम काफ़ी जदीद है। मुल्क में अच्छी सड़कों का जाल बिछा हुआ है, जिनकी कुल लंबाई 60,000 किलोमीटर से ज़्यादा है। मस्कत में एक जदीद मेट्रो सिस्टम भी मौजूद है, जबकि मुल्क भर में हाईवेज़ का एक मरतूब निज़ाम मौजूद है। ओमान में 6 बैनुल अक़वामी हवाई अड्डे हैं, जिनमें मस्कत इंटरनेशनल एयरपोर्ट सबसे बड़ा है। ओमान में रहायश के लिहाज से मियार ज़िंदगी काफ़ी अच्छा है। दारुल हुकूमत मस्कत में एक औसतन घर का किराया 500 से 800 ओमानी रियाल माहाना होता है, जबकि दीगर शहरों में कम हो जाता है। मुल्क में बहुत सी लग्जरी होटल भी मौजूद हैं, जो सियाहों को आला मियार की सहूलियात फराहम करती हैं। इनमें दी चैलियन, शंग्रीला जैसे आलमी मियार के होटल शामिल हैं। ओमान में काम करने वाले गैर मुल्की तनख्वाहें भी बहुत अच्छी होती हैं। इनके शोबा कार और तजर्बे पर डिपेंड करती हैं। एक आम मुलाजिम की माहाना तनख्वाह 500 से 1500 ओमानी रियाल तक हो सकती है, जबकि हुनरमंद पेशेवर अफराद की 2000 से ज़्यादा भी हो सकती है। पाकिस्तानियों के लिए ओमान में तामीरात,
اسپتالوں، ہوٹلوں اور انجینئرنگ کے شعبوں میں روزگار کے مواقع آپ بھی موجود ہیں۔ عمان میں مذہبی آزادی کا احترام کیا جاتا ہے۔ ملک کی اکثریتی آبادی مسلمانوں پر مشتمل ہے، جن میں زیادہ تر آبازیہ مسلک سے تعلق رکھتے ہیں۔ دیگر مذاہب کے ماننے والوں کو بھی اپنے مذہبی رسومات ادا کرنے کا آزادی حاصل ہے۔ ملک میں کئی گرجہ گھر اور مندر بھی موجود ہیں۔ عمان کی حکومت مطلق بادشاہت ہے، جہاں سلطان حکمران ہوتا ہے۔ موجودہ حکمران سلطان حسن بن طارق آل سعید ہیں، جو 2020 میں تخت نشین ہوئے۔ عمان کا قانونی نظام اسلامی شریعت اور جدید قوانین کی طرح ہے۔ ملک میں جرائم کی شرح کافی کم ہے اور قانون کی پاسداری کی بہت اہمیت دی جاتی ہے۔ عمان کی رات کی زندگی دیگر خلیجی ممالک کے مقابلے میں زیادہ پرسکون ہے، لیکن مسقط میں کئی اچھے ریسٹورنٹس، کیفے اور شاپنگ مالز موجود ہیں۔ المتیرا کورنش رات کے وقت ایک خوبصورت مقام بن جاتا ہے، جہاں لوگ سیر سپاٹے کے لیے جمع ہوتے ہیں۔ عمان کی قدرتی خوبصورتی اسے سیاحوں کے لیے ایک پرکشش مقام بناتی ہے۔ وادی بن خالد میں نیلے پانی کے جھرنے اور غاریں ہیں، جہاں تیراکی کا لطف اٹھایا جا سکتا ہے۔ جبل الحزریہ سبز پہاڑ پر انار کے باغات اور پہاڑی گاؤں ہیں، جو سیاحوں کو اپنی طرف متوجہ کرتے ہیں۔ عمان میں سیاحت کے لیے بہترین وقت اکتوبر سے اپریل کا دورانیہ ہے، جب موسم خوشگوار ہوتا ہے۔ پاکستانی شہریوں کے لیے عمان کا ویزا آن لائن طریقے سے حاصل کیا جا سکتا ہے۔ عمان کی تاریخ ہزاروں سال پرانی ہے۔ یہاں پر قدیم زمانے میں سمندری تجارت کا مرکز تھا۔ عمانی بحریے نے کبھی مشرقی افریقہ اور ہندوستان تک اپنا اثر و سراغ قائم کیا تھا۔ نزوہ قلعہ اس تاریخی عظمت کی یاد دلاتا ہے، جہاں گرم تیل دشمنوں پر انڈلایا جاتا تھا۔ عمانی معاشرے میں خاندان کو مرکزی اہمیت حاصل ہے۔ شادی بیاہ کے موقع پر 3 دن تک جشن منایا جاتا ہے۔ عید کے موقع پر مرد خنجر پہن کر گھومتے ہیں، جو ان کی ثقافتی پہچان ہے۔ عمانی عورتیں معاشرے میں فعال کردار ادا کرتی ہیں اور تعلیم اور روزگار کے میدان میں مردوں کے شانہ بہ شانہ کام کرتی ہیں۔ عمان میں پاکستانیوں کی ایک بڑی تعداد آباد ہے، جو مختلف شعبوں میں خدمات انجام دے رہی ہے۔ پاکستانی ڈاکٹر، انجینئر، اساتذہ، مزدور یہاں اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوار ہیں۔ کئی پاکستانی کاروبار بھی عمان میں کامیابی سے چلا رہے ہیں۔ عمان کی حکومت نے حال ہی میں عمان 2040 ویژن جاری کیا ہے، جس کا مقصد ملک کو معیشت، تعلیم اور ٹیکنالوجی کے میدان میں مزید ترقی دینا ہے۔ اس منصوبے کے تحت نئے شہر بسانے، ٹرانسپورٹ کے نظام کو بہترین بنانے اور سیاحت کو فروغ دینے کی منصوبہ بندی کی گئی ہے۔ عمان میں صحت کی سہولیت کا معیار کافی اچھا ہے۔ سرکاری ہسپتالوں میں علاج معالجہ بالکل مفت ہے، جبکہ پرائیویٹ ہسپتالوں میں جدید ترین سہولیات دستیاب ہیں۔ ملک میں کرونا وائرس کے خلاف حکومت کی کوششوں کو عالمی سطح پر سراہا گیا تھا۔ عمان میں موسم زیادہ تر گرم اور خشک رہتا ہے، لیکن جنوبی علاقوں میں مونسون کے اثرات کی وجہ سے موسم خوشگوار ہو جاتا ہے۔ سلالہ شہر جون سے ستمبر تک سبزے اور آبشاروں سے ڈھک جاتا ہے، جو ایک دیکھنے کے قابل منظر ہوتا ہے۔ عمانی ثقافت میں موسیقی اور رقص کو بہت اہمیت حاصل ہے۔ روایتی عمانی رقص الراز والاراضی خاص مواقع پر پیش کیے جاتے ہیں۔ یہ رقص تلواروں اور ڈھولوں کی تاب پر کیے جاتے ہیں۔ عمان میں کھیلوں کو بھی بہت فروغ دیا جاتا ہے۔ فٹ بال یہاں کا مقبول ترین کھیل ہے، جبکہ کرکٹ بھی پاکستان اور ہندوستانی کمیونٹی میں کافی مقبول ہے۔ عمان میں خریداری کے لیے بہت سے جدید شاپنگ مال بھی موجود ہیں۔ یہاں بین الاقوامی برانڈ کی مصنوعات دستیاب ہیں۔ ساتھ ہی روایتی بازاروں میں عمانی دستکاری کی چیزیں بھی خریدی جا سکتی ہیں۔ عمانی معاشرے میں بزرگوں کو بہت احترام کیا جاتا ہے۔ خاندانی نظام کو مضبوط سمجھا جاتا ہے اور اکثر خاندان ایک ہی گھر میں رہتے ہیں۔ شادیوں میں رشتہ داروں کو خصوصی اہمیت دی جاتی ہے۔ عمان میں میڈیا پر کچھ پابندیاں ہیں، لیکن انٹرنیٹ تک رسائی عام ہے اور لوگ سوشل میڈیا کا استعمال بھی کرتے ہیں۔ عمان کی فوج اور پولیس کا نظام کافی بڑا ہے۔ ملک میں امن و امان کی صورتحال بہت اچھی ہے۔ تو دوستو، یہ تھی آج کی ہماری دلچسپ ویڈیو۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو ہمارے YouTube چینل ہمیس ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں۔ اللہ حافظ۔